अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। मैं हूं आपके साथ शुमाइल अरशद। नाज़रीन, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने वतन वापसी का टिकट बुक करवा लिया है। वो 21 अक्टूबर को लंदन से लाहौर पहुंचेंगे और मीनार पाकिस्तान पर बड़े जलसायाम से खिताब करेंगे। नून लीग का ये मौक़िफ़ है कि वो पहले से ज़्यादा ताकतवर होकर वापस आ रहे हैं और अब देखना ये होगा कि जब वो वापस आएंगे तो उन्हें किस किस्म की कानूनी रुकावटों का सामना करना होगा। फिर 2024 क्योंकि इलेक्शन का साल भी है और कुछ मामलात में अंदरूनी तौर पर ये खबरें हैं कि नून लीग में कुछ इख्तलाफात भी हैं। ताहम नून लीग को ये पूरी उम्मीद है कि नवाज शरीफ अपने साथ अच्छे दिन वापस लेकर आ रहे हैं। लाहौर से नून लीग ने अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ भी कर दिया है और अब नवाज शरीफ की वापसी हातमी है या अभी भी कुछ अबहाम बाकी है, इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और साथ ही साथ जो नून लीग का ये दावा है कि नवाज शरीफ अच्छे दिन वापस लेकर आ रहे हैं, अवाम यही चाहते हैं, उनका बड़ा इस्तकबाल होगा, इस दावे पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। इसके अलावा जैसे जैसे इलेक्शन करीब आ रहे हैं, कराची की सियासत में भी हम तब्दीलियाँ देख रहे हैं, तेज़ी देख रहे हैं। MQM ने ये दावा किया है कि हमें ऐवानों की ज़रूरत नहीं है बल्कि ऐवानों को हमारी ज़रूरत है। यानी MQM ने बाकायदा अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ कर दिया है और अपने जलसे में पीपल्स पार्टी को खूब आड़े हाथों लिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या MQM पाकिस्तान को वो पहले वाली पजीराई हासिल होगी, क्योंकि अब मैदान में जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी भी पूरी तरह से एक्टिव हैं। इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात होगी। इसके अलावा मुल्क में बिजली चोरों के खिलाफ बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ जारी हैं, ताबड़तोड़ ऑपरेशंस किए जा रहे हैं, भारी जुर्माने आयद किए जा रहे हैं। अब तक बताया गया है कि 14 अरब 33 करोड़ रुपए से ज़ायद की रिकवरीज की गई हैं। लेकिन दूसरी जानिब जो हम सूरत हाल देख रहे हैं वो लोड शेडिंग की है। लोड शेडिंग का मसला जूं का तूं बरकरार है। अब आवाम के जहनों में ये सवाल है कि ये कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं, ऑपरेशंस हो रहे हैं, जो बिजली चोर हैं उनको पकड़ा भी जा रहा है, लेकिन इसका फ़ायदा आवाम को कब पहुँचेगा? क्या आवाम जो है सिर्फ उम्मीद के दिए पर ही अभी तक उम्मीद का दिया उनके लिए रोशन है, या वाकई कुछ आवाम को फ़ायदा इससे हासिल होगा जो ये कार्रवाइयाँ बिजली चोरों के खिलाफ की जा रही हैं? इस पर आज के प्रोग्राम में बात होगी। अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद काशिफ रफ़ीक हमारे साथ मौजूद हैं, ब्यूरो चीफ लाहौर मुनव्वर भट्ट और ब्यूरो चीफ कराची इम्तियाज़ खान फरहान साहब, तीनों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले काशिफ, आपसे सवाल है, नून लीग ने भरपूर अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ कर दिया है, बड़े बड़े दावे भी किए जा रहे हैं, फिर नवाज शरीफ ने वापसी का टिकट भी बुक करवा लिया है। अब ये हतमी है कि वो वापस आ रहे हैं और क्या मैदान साफ हो चुका है उनकी वापसी के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुमाइला, बिल्कुल बज़ाहिर तो लगता है कि हातमी है। जिस तरीके से शेड्यूल दे दिया गया है, जिस तरीके से मोबिलाइजेशन शुरू है, तो मुझे लगता है कि नवाज शरीफ साहब हतमी तौर पे आएंगे। कोई वजूहात नहीं है कि नवाज शरीफ साहब वतन वापस ना आए। अल्लाह ताला उनको सेहत याब करे, सेहत याब रखे और वो वहाँ पे वापस पाकिस्तान आए, अपनी सरजमीन पे यहाँ पे सियासत करें, यहाँ पे अपने मामलात को चलाएं, यहाँ पे कानूनी मामलात को देखें और पाकिस्तान की मईशत को सहारा दे। पाकिस्तान की मईशत जो ज़बू हाली का शिकार हुई, जिसके ऊपर उनको तनकीद वो करते हैं, जिनके ऊपर वो कहते हैं पाकिस्तान डी ट्रैक हो गया, तहरीक इंसाफ की हुकूमत गलत थी, पौने 4 साल वो फारग हो गई, तितर बितर हो गई। उसके बाद PDM की हुकूमत आई, वो भी कुछ नहीं कर सकी और तमाम का तमाम इल्ज़ामात जो पिछले 5 साल की हुकूमत और उस वक़्त की अस्करी रजीम पे रखते हैं वो चले। मैं ये दुआ करता हूँ आए पाकिस्तान, आके और दोबारा पाकिस्तान को माशी तौर पर आगे लेके चलें और एशियन टाइगर बनाएं मईशत का इसको। लेकिन मुझे इस बात के ऊपर जरूर सवाल उठाना है कि 35 साल में से अरसा दराज जब दो यकसियत लेके आए थे उस वक्त क्या किया, उसके बाद अगर प्लेटलेट्स कम हो गए थे, तकलीफ थी, बीमारी थी और लंदन चले गए इलाज कराने, तो बताना पड़ेगा कि 3 साल उन्होंने किस डॉक्टर से कितना इलाज करवाया, क्या वो इलाज जो है वो मुकम्मल हो चुका या उस इलाज में अभी ये बात बाकी है कि वक्तन फवक्तन उनका चेकअप जो है वो लंदन में होता रहेगा। ये सवाल भी उठाए जाएंगे, ये सवाल भी उठाएंगे कि जब वो गए थे तो उस वक्त क्या तनाजुर और क्या हालात थे, क्या उन्होंने यू टर्न्स लिए अपने नैरेटिव में और अब आए हैं तो क्या चीज लेके आए हैं। मैंने तो पहले भी आपके प्रोग्राम में ही कहा था कि अगर वो अपने बच्चों का सरमाया वापस ले आए और अपना कारोबार पाकिस्तान में शिफ्ट कर दें तो इससे बड़ा इस सरजमीन की कोई खिदमत नहीं होगी, इससे बड़ी इस सरजमीन के लिए कोई अच्छी बात नहीं होगी। लेकिन देखना यह है कि इतनी मास मोबिलाइजेशन, इतनी एक्टिविटी करने के बावजूद क्या लोग उनको इतने बड़ी तादाद में वेलकम करेंगे?
کہیں ایسا نہ ہو کہ جو توقعات وہ لے کے آ رہے ہیں ان توقعات کے برعکس عوام جو ہے وہ بیہیو کرے. چونکہ عوام کی نظر میں تو سارے سیاستدانوں کے اوپر سوالیہ نشان ہے کہ ان کو تو ریلیف کسی نے نہیں دیا, کسی ایک حکومت کی بات ہی نہیں ہے. بجلی جو یہاں تک 60-70 روپے یونٹ تک پہنچی ہے یہ ایک دن میں نہیں پہنچی ہے, یہ تسلسل کے ساتھ یہ پالیسیوں کی وجہ سے پہنچی ہے. پیٹرول یہاں تک پہنچا ہے تو تسلسل کے ساتھ یہاں تک پہنچا ہے. لیکن ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی ان کے تجربہ کار لوگ موجود تھے, یہ تجربہ کار لوگ معیشت کو نہیں سنبھالا دے سکے. اب ڈالر جو ہے وہ 286-87 روپے پہ آ گیا, تو یہ کام کرنے کا تو پی ڈی ایم کا تھا, انہوں نے کیوں نہیں کیا؟ اب یہ یکسو پالیسی کے تحت آرمی چیف کے ویژن کے مطابق اگر یہ تمام کام ہو رہا ہے, کیا یہ تمام کی تمام پالیسیاں کنٹینیو رہیں گی, یا نواز شریف صاحب آنے کے بعد جب وہ اپنا سیٹ اپ لگائیں گے, جب حکومت میں آئیں گے اور جو وہ توقع کر رہے ہیں کہ ان کو عوام الیکٹ کرے گی اور وہ پنجاب میں بھی اور مرکز میں بھی ایبسولوٹ اکثریت سے حکومت بنائیں گے, اور ان کی تو خواہش شاید یہ بھی ہے, ان کا وے ورکنگ پلاننگ یہ ہے کہ ان کو کسی اتحادی کی شاید ضرورت نہ پڑے. تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو یکسو پالیسی ہے وہ امپلیمنٹیبل ہوگی, لیکن سوال ضرور ہوں گے. سوال ہوں گے کہ 3 سال آپ وہاں پہ رہے تو آپ نے علاج کیا کروایا, سوال ہوں گے کہ آپ بیماری میں یہاں سے گئے تھے اور کیوں گئے تھے, سوال ہوں گے کہ 4 کا احتساب کا نعرہ آپ نے لگانے کے بعد کیوں کہا, اسحاق ڈار صاحب سے بیان دلوانا پڑا کہ اب احتساب اللہ پہ چھوڑتا ہوں اور میں ملک کے لیے ملک کو آگے لے کے چلنا چاہتا ہوں. سوال ہوں گے کہ ووٹ کو عزت دو کے بیانیوں سے یوٹر کیوں لیا گیا. ان سوالات کے جوابات وہ دینے پڑیں گے, اور میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ ان کی لیڈرشپ اور نواز شریف صاحب خندہ پیشانی سے اس کے اوپر اپنا ویو پوائنٹ دیں گے. ٹھیک ہے امتیاز صاحب, آپ کو پورا یقین ہے کہ وہ 21 اکتوبر کو واپس آ رہے ہیں یا کچھ ابہام ابھی باقی ہے, اور نون لیگ کی جانب سے عوام کو جو سبز باغ دکھائے جا رہے ہیں ان کی واپسی پر, وہ کیسے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ظاہر ہے کہ انہوں نے جو ایک حتمی اس میں تبدیلی کسی بھی وجہ سے ہو سکتی ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ نہ چاہیں پھر بھی کسی وجہ سے تبدیلی ہو جائے. بہرحال جو صورتحال سامنے آ رہی ہے, جو تیاریاں ہیں, اب ہم سندھ میں بھی ایکٹیویٹی دیکھ رہے ہیں. آج بھی ایک اجلاس ہوا ہے جو سابق ڈی جی ایف آئی اے بشیر محمد نے جو جوائن کیا ہے, اب انہیں استقبالیہ کمیٹی کا چیئرمین بنایا گیا ہے. اس حوالے سے بھی تنقید ہو رہی ہے, جو پرانے تھے وہ بالکل غائب ہیں بیچارے, جنہوں نے ایکٹیویٹی کی تھی. تو ایک آتے ہی بشیر محمد صاحب کو جو کہ ایک بیوروکریٹ تھے, ڈی جی ایف آئی اے تھے, ان کو شامل ہوتے ہی دوسرے تیسرے دن جو ہے ایک بہت اہم جگہ دے دی ہے. اس سے تنظیم میں بے چینی پائی جاتی ہے. یہ اس پروگرام کے توسط سے بتائیں کہ سندھ میں, اور اس کا اثر استقبال پہ پڑ سکتا ہے اگر مرکزی قیادت نے سندھ پہ توجہ نہیں دی اور یہ کنٹینیوٹی رکھی اور اس میں ریجڈنس دکھائی, تو بہت فرق پڑے گا سندھ سے استقبالیہ قافلوں میں جانے میں, کیونکہ 2-3 دن میں ہم نے بھی دیکھ لیا ہے ساری صورتحال, اور ظاہرے کا اعلان کر دیا ہے اور ساری چیزیں. لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ پھر جب یہ بات ہوتی ہے نا مختلف, ہم سیاستدان ظاہر ہے کہ ہمارے پاس آسان ہدف ہوتا ہے, اس کو 2 چائے بولتے ہیں. اگر آج آرمی چیف کی پالیسی چل رہی ہے نا, اس سے ڈالر نیچے آ رہا ہے, تو یہ آرمی چیف پی ڈی ایم نے دیا ہے. اگر پی ڈی ایم نہیں ہوتی تو یہ آرمی چیف نہیں ہوتے. یہ طے شدہ سی بات ہے کہ حافظ عاصم منیر شاہ صاحب آرمی چیف نہیں ہو پاتے, کوئی اور آ جاتا. اب اس کی پالیسی ان سے اچھی ہوتی یا کیسی ہوتی یہ نہیں پتا, لیکن یہ آرمی چیف دیا پی ڈی ایم نے, یہ بڑے اس میں, اور آپ اس سے آگے بڑھے نا کہ یہ جواب دیں گے. تو ہمیں یہ بھی سوال پوچھنا چاہیے کیا زہر دیا گیا تھا یا نہیں دیا گیا تھا نواز شریف کو, اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے. اور اس سے بڑھ کر میں آپ کو بتاؤں, طاہر شمسی بلڈ کے جتنے ڈیزیز تھے ماسٹر تھے, ان کی موت کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے. یہ میں بہت بڑی بات کر رہا ہوں آپ لوگوں سے کہ کیسے ہوا تھا, اور اس وقت رپورٹ کس سے بنائی تھی. یاسمین راشد کو بھی کیٹیگری میں لانا چاہیے کہ جنہوں نے رو رو کے کیبنٹ کے اندر کہا تھا, اور اس وقت تو بڑی بھگدڑ مچی ہوئی تھی, اور کسی نے نہیں بھیجا, عدالتوں نے بھیجا ہے, عدالت سے گئے وہ, اور ساری چیزیں رپورٹ کس نے دی ہے, کیبنٹ نے منظوری دی ہے. کیبنٹ سے بھی پوچھا جائے کہ آیا انہیں اگر شک تھا کہ ان کے پلیٹلیٹس نہیں ہیں تو بھائی ہاتھ جوڑ کے کیوں بھیجا آپ نے, کیوں نکالا ایک دم کر کے, بھائی جلدی سے جائیں, نکلے یہاں سے کر کے. بات یہ ہے کہ سیاستدان جو ہے جن مشکلات میں پاکستان میں رہتے ہوئے بغیر اختیارات کے نہیں ہوتے, کسی پرائم منسٹر کے پاس اختیارات کس کے پاس ہوتے ہیں ہم تینوں کو بھی پتا ہے, اور جو ہمارے دیکھنے والے ان کو بھی پتا ہے. ان مشکل حالات میں جو کام کرتے ہیں, جنہوں نے کام کیے, شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ ہوں, نواز شریف ہوں, پھر بعد میں جو پی ٹی آئی کے چیئرمین تھے, آخر میں نکل کر آئے نا کہ جی مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا, مجھے تو ڈالر کا بھی, مجھے تو بش بی نے بتایا کہ ڈالر گر گیا ہے اور آپ پرائم منسٹر ہو, یہ ہو.
دیکھیں اب ایک سیاستدان کی واپسی ہے، بالکل ٹھیک ہے جی، نہیں کرنے چاہیے وہاں پہ کاروبار، باہر نہیں کرنے چاہیے، لیکن سیاستدانوں کی اولادوں کے ساتھ ہی پرابلم ہوتی ہے۔ یہ شہید بی بی اتنے عرصے باہر رہیں، کیا دل سے باہر تھیں؟ ان کو ایک ایگریمنٹ کرنا پڑا پرویز مشرف سے، پہلے اس کی وردی اتروائی بی بی نے۔ یہ سیاستدان کی حکمت ہوتی ہے۔ پرویز مشرف کی وردی اتروا کے انہیں سویلین پریزیڈنٹ بنا کے ان کا جانا آسان کر دیا، اور وہ آئیں، اور وہ صرف اکیلی نہیں آئی شمائلہ، جی وہ نواز شریف کو بھی لے کر آئیں۔ انہوں نے بولا بھائی ان کا بھی راستہ انہوں نے ہموار کیا۔ اور یہ سیاستدانوں کا ہی کمال ہوتا ہے کہ انہوں نے آئین میں ایسی ترامیم کی کہ صحیح۔ تیسری مرتبہ، یعنی وزیر اعظم، اس میں پیپلز پارٹی کا کوئی دور دور تک شامل نہیں تھا، کہ تیسری مرتبہ شہید بی بی حیات ہوتی تو ان کا ہوتا کہ بھئی تیسری مرتبہ ان کی شہادت کے بعد بھی یہ چیزیں انہوں نے وہ کی۔ تو ہمیں ایک اچھی توقع رکھنی چاہیے۔ ایشین ٹائیگر دیکھیں نواز شریف بے نظیر کے دور میں ہوا، وہ علیحدہ بات ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے خلاف ہوتے تھے، جب ایک معیشت بہت اوپر ہوتی تھی ایک دوسرے کے خلاف ان کو گرا دیا کرتے تھے۔ اب چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد ایک چیز آئی، ہم اس کو بھی قبول کرنے کو تیار نہیں ہے کہ بھئی چارٹر آف ڈیموکریسی، دیکھیں پاکستان کو لیڈرشپ کی ضرورت ہے، اور جو ہم کہتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کے چیئرمین کا معاملہ کوئی سہل ہوتا ہے تو ان کو بھی فیلڈ میں ہونا چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا منور، آپ ہمیں بتائیے گا کہ آپ تو کیونکہ لاہور میں ہیں، کیا ایکٹیویٹیز نون لیگ کی چل رہی ہیں واپسی کے حوالے سے، کیا تیاریاں ہو رہی ہیں، اور جو نون لیگ کی جانب سے بڑے بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ نواز شریف واپس آئیں گے تو سکون، خوشحالی، ترقی سب کچھ اپنے ساتھ لے کر آئیں گے، اس میں کتنی حقیقت ہے؟ دیکھیں نون لیگ کی تیاریاں تو بالکل کل سے شروع ہو گئی ہیں، 9 جلسے انہوں نے پلان کیے کہ لاہور میں صرف عوام کو چارج کرنے کے لیے، جو میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے جو وہ پہنچے منار پاکستان میں، تو وہ اس کا پہلا جلسہ کل مریم بی بی نے کر دیا۔ ابھی باقی حلقوں میں بھی انہوں نے یہ کمپین اپنی لانچ کرنی اور اپنے جلسے کرنے۔ مریم بی بی اس کے علاوہ جو دوسرے اضلاع ہیں وہاں پہ جو مقامی قیادت ہے، ایم این اے ہے، ایم پی ایز ہے، ان کی یہ ڈیوٹیاں لگی ہیں کہ وہ اپنے اپنے حلقوں میں اپنے مسلم لیگ نون کے جو ورکرز ہیں ان کو جو ہے وہ چارج کریں، اور بڑی سے زیادہ تعداد وہ ان کو استقبال کے لیے اور جو میاں صاحب کا جلسہ ہوگا اس میں شرکت کے لیے لے کے آئے۔ تو مجھے اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ جلسہ کامیاب ہوگا۔ منار پاکستان کی گراؤنڈ اب بہت بڑی نہیں رہی جیسے کہ ماضی میں ہوا کرتی تھی، وہاں پہ وہ جھیل بھی بن گئی ہے اور پارک بھی وہ کافی ڈیولپ کر دی ہیں، تو اب وہ اس کو تو کوئی بھی جماعت جو ہے نا وہ بھر سکتی ہے، ماضی والا معاملہ نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ تو اب جماعت اسلامی نے بھی منار پاکستان میں بھر کے دکھا دیا، وہ ٹی ایل پی نے بھی یہ منار پاکستان بھر کے دکھایا، پی ٹی آئی بھی یہ کام کر چکی ہے، تو صرف اب پیپلز پارٹی رہ گئی ہے۔ اگر اس کو بھی موقع ملا تو میرا خیال ہے کہ وہ بھی منار پاکستان بھر کے دکھا سکتے ہیں۔ اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہے، اب چیزیں بالکل تبدیل ہو رہی ہیں، اور یہ والی بات کہ میاں نواز شریف کیا کر کے دکھائیں گے کیا نہیں، تو وہ اپنی جو ماضی کی حکومت ہے، جو آخری حکومت، اس کا وہ حوالہ دے کے بتاتے ہیں، اور عوام کو بتا رہے ہیں کہ وہ 22 سے 23 والی حکومت ہے اس کا وہ ذکر نہیں کرتے۔ اچھا، وہ میاں نواز شریف کی حکومت نہیں تھی، وہ 2018 تک کی بات کرتے ہیں کہ جب میاں نواز شریف وزیر اعظم تھے تو وہ تمام تر مشکلات کے باوجود انہوں نے اکانومی کو سہارا دیا، سی پیک لے کے آئے، ملک بھر میں جو اکنامک ڈیولپمنٹ ایکٹیویٹی شروع کروائی، ڈالر کو کنٹرول کیا، پیٹرول کی قیمت کم ہوئی، اشیاء خوردونوش کی چیزیں ان کی قیمت کم ہوئی۔ تو یہ والی چیزیں وہ مسلم لیگ جو ہے وہ اپنی باسکٹ میں ڈال کے رکھی ہوئی ہے اور اس کو شوکیس کر رہی ہے۔ تو اس بات میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ میاں نواز شریف کے دور میں ہمیشہ ڈیولپمنٹ کے کام زیادہ ہوئے، اور جب ڈیولپمنٹ کا کام ہوتا ہے تو پھر یہ معاشی ترقی اور عوام کے لیے روزگار کی سہولتیں جو ہیں نا وہ بڑھ جاتی ہیں۔ تو میاں نواز شریف کا جو بیانیہ ہے وہ پہلے بھی یہ بات کی تھی، اب پھر وہی کہ وہ ملک میں مہنگائی کے خاتمے، بجلی سستی اور روزگار کے نعرے کے ساتھ اب وہ میدان میں آئیں گے، اور یہی بات وہ جہاں پہ اختلاف والا معاملہ ہو رہا تھا تو انہوں نے ٹیسٹ لگا کے دیکھ لیا، وہاں پہ جو ملک کے عسکری ادارے ہیں اس معاملے میں وہ کوئی سپیس دینے کے لیے تیار نہیں ہے، تو انہوں نے 2 دن بعد ہی اپنا بیانیہ وہ تبدیل بھی کر لیا۔ جو بات انہوں نے مسلم لیگی معاہدین کے ساتھ میٹنگ میں لندن میں کی تھی اور جس کی کلپ بھی وہ وائرل ہوئی،
तो वो वाले उस बयानिए को उन्होंने एक टेस्टर के तौर पे लिया कि भी अस्करी अदारे उस पर क्या रद्दमल देते, तो उसके रद्दमल के नतीजे में ही मियाँ साहब ने फिर अपना बयानिया जो है उसमें नरमी पैदा किया, और वो उन्होंने यही कहा कि वो मुल्क की को मुआशी तरक्की दे के अवाम की मुश्किलात कम करेंगे, और जो इस टाइम पे आम आदमी का बुरा हाल है जी काशिफ आप उसमें जरूर कहिएगा बेहतरी लाएंगे। जी। शुमाइला, ये बड़ी ज्यादती है माजरत के साथ। चेयरमैन तहरीक इंसाफ अपना बयानिया बदले तो यू टर्न, मियाँ साहब बयानिया बदले तो नरमी। ये तो कहना चाहिए ना कि मियाँ साहब ने यू टर्न लेने शुरू कर दिए हैं। नंबर 2 बात जो इम्तियाज फरहान साहब ने की, पीडीएम आर्मी चीफ को लेके आए, तो पीडीएम की हुकूमत को जनरल बाजवा जनरल फैज की हुकूमत दौर में आई थी, पीडीएम की जो हुकूमत टॉपल करके तहरीक इंसाफ को, और फिर उन्हीं का इन्होंने बयानिया लॉन्च किया एहतसाब का, और फिर वहीं से ये यू टर्न ले लिया इन्होंने कि हम नहीं करना चाहते। सो अगर आप इस कनेक्टिविटी में जाएंगे तो फिर बात बहुत आगे तक जाएगी। मेरा तो सादा सी बात है कि आप आइए, आपका मुल्क है, आप कीजिए, आप मुल्क में काम कीजिए, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इम्तियाज फरहान साहब को खुले दिल से ये बात तस्लीम करनी चाहिए कि पीडीएम की हुकूमत में शहबाज शरीफ साहब और राना सनाउल्लाह जरदारी साहब के उम्मीदवार थे, ना नवाज शरीफ साहब के थे, ना किसी और के थे। जी का ठीक है, बिल्कुल सही है, लेकिन ये रिकॉर्ड का हिस्सा है कि सिर्फ ये कहा गया कि जनरल बाजवा, और चूंकि वो फैज साहब तो उस वक्त उस पोजीशन में नहीं थे कि आप साइलेंट रहिएगा, बाकी काम हम कर देंगे। सियासतदानों ने करके दिखा दिया। क्या सब बात निकलेगी तो अमली तौर पे दी थी। सेनेट के चेयरमैन की तरह नहीं आया था कि आमिर लियाकत मरहूम को कहना पड़ा था कि हम क्यों आए। ठीक है, हम एक ब्रेक पर जा रहे हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे। एमकेएम कराची में एक बार फिर से एक्टिव होती दिखाई दे रही है, लेकिन इसके सामने और भी बहुत सी जमातें हैं जो कि खासी एक्टिव हैं। इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एमकेएम की जानिब से ये दावा किया गया है कि हमें ऐवानों की नहीं बल्कि ऐवानों को हमारी ज़रूरत है, और एमकेएम पाकिस्तान ने कराची में एक बार फिर से अपनी एक्टिविटीज़ को तेज़ कर दिया है। जलसे किए जा रहे हैं और दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी ने भी जलसे शुरू कर दिए हैं। मुनव्वर साहब, आपको कराची की सियासत में क्या तब्दीली नज़र आ रही है और क्या लगता है कि एमकेएम को वो पहले वाली पजीराई मिल सकेगी इस बार? देखिए, ये एमकेएम की जो मौजूदा क़यादत है उसने बहुत बड़े दावे कर दिए। ये जब कराची में 1, 2, 3 और हर तरफ लाखों का मजमा जो है खामोशी इख्तियार कर लेता था, क्या वो एमकेएम की मौजूदा क़यादत वो उसको उसी कदर कबूलियत हासिल है अवाम में? अगर तो इस तरह का है तो फिर वो मेजॉरिटी सीट्स ज़रूर निकाल सकती है, लेकिन अगर उनकी कबूलियत अवाम में उस लेवल की नहीं है जैसे कि माजी में रही थी, तो फिर शायद वो इतनी बड़ी तादाद में सीटें ना निकाल सके। लेकिन ये अगर वो उनका हिस्सा पहले से ज्यादा बेहतर होगा, इस बात पे मुझे कोई शक नहीं है। और ये एमकेएम एक हकीकत थी, है और रहेगी, इस बात में भी मुझे कोई शक नहीं है। तो लेकिन यहाँ पे पीपल्स पार्टी भी एक हकीकत है, और जो यहाँ का पश्तून वोट है वो भी एक हकीकत है, बलोच वोट भी एक हकीकत है, और किसी न किसी लेवल पे छोटी मोटी सतह पे मुस्लिम लीग नून भी वहां पे मौजूद है। अगर पिछले इलेक्शन में अगर रिगिंग वाला मामला ना होता तो शहबाज शरीफ साहब वहां से एमएनए इलेक्ट हो चुके थे, सही चंद 100 वोटों से उन्हें हराया गया था। तो ये वाला मामला है। तो इसका मतलब ये है कि एमकेएम जो मिनी पाकिस्तान में सिर्फ अपनी ही मौजूदगी की बात कर रही है, तो मुझे उससे इख्तलाफ है। वो वहां पे वास्ट मेजॉरिटी में हो सकती है अगर उनकी लीडरशिप जो है वो एक पेज पे हो और वो अपने वोटरों को चार्ज करके तो बाहर निकाल ले, तो एमकेएम एक बड़ी ताकत है कराची की। लेकिन इसका मतलब हरगिज ये नहीं है कि वहां पे जमात इस्लामी मौजूद नहीं है, वहां पे पीपल्स पार्टी मौजूद नहीं है, वहां पे मुस्लिम लीग नून मौजूद नहीं है, वहां पे जेयूआई मौजूद नहीं है, या दूसरे जो छोटी मोटी जमातें जिनका कुछ ना कुछ वोट वहां पे है, और वो उन्होंने यहाँ से सीटें निकाल के, टीएलपी ने सीटें निकाल के दिखाई हैं। ठीक है, तो ये वाला मामला है। तो लेकिन ये है कि इस बात पे मैं कन्विंस हूँ कि एमकेएम कराची की एक बड़ी जमात है, हैदराबाद की भी शायद वो बड़ी जमात हो, और वो अपना कौमी सियासत में उन्होंने हमेशा अपना रोल प्ले किया और उनको करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। इम्तियाज साहब, आप हमें ज़रा बताइए, क्या अब भी एमकेएम की जड़ें आवाम में उतनी ही मजबूत हैं जितनी पहले थी, और जो ये दावा कर दिया है मुस्तफ़ा कमाल ने कि 22 नशिस्तें हम ही जीतेंगे, कैसा है? देखिए, उस तरह की मजबूत नहीं है, उस तरह की। कल एक जलसा अच्छा हुआ, एक उनका वर्कर जलसा था, अच्छा हुआ, इसमें कोई दो राय नहीं है।
لیکن اس طرح مضبوط نہیں ہے. اور لیکن جو ایک پالیٹکس ڈائنامکس ہیں وہ بھی ڈفرینٹ قسم کے ہیں. ورنہ ایم کیو ایم کی یہ روایت رہی ہے کہ وہ الیکشن سے پہلے کسی سے رابطے نہیں کرتی تھی. 2018 تک یہ صورتحال تھی. اب صورتحال یہ بن رہی ہے کہ جی ڈی اے اور جے یو آئی سے بہت زیادہ وہ رابطے میں ہیں. کل بھی ایک میٹنگ ہونے جا رہی ہے ایک مسلم لیگ ہاؤس, یہ فنکشنل جی ڈی اے, جے یو آئی اور ایم کیو ایم کی. یہ میں سمجھتا ہوں یہ کمبینیشن جو ہے یہ افیکٹ کرے گا نیگیٹولی مسلم ایم کیو ایم کی پالیٹکس کو. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب یہ جو ڈائنامکس ہیں یہ اینٹی پیپلز پارٹی ہیں. اب اس میں ایک فیکٹر آ جاتا ہے مسلم لیگ نون, جس کا کراچی میں ایک اراؤنڈ میں یہ جو بھی بٹ صاحب کہہ رہے تھے بالکل صحیح ہے, بالکل شہباز شریف جیتے ہوئے تھے اس حلقے سے, اور لاسٹ مومنٹ میں جا کے سارا معاملہ چینج ہوا ہے, اور وہ بھی رزلٹ کا, کاؤنٹنگ نہیں چینج ہوئی ہے, رزلٹ چینج ہوئے ہیں اس میں کر کے, یہ تو سب ہوتا. لیکن وہ حلقے سے میرا خیال ہے ملتے جلتے حلقے سے ہی مصطفیٰ کمال کا اناؤنس ہو گیا ہے, وہ بلدیہ والی سائڈ سے لڑیں گے. اب مسلم لیگ نون جی ڈی اے, جے یو آئی اور ایم کیو ایم کے ساتھ جوائن کرتی ہے یا نہیں کرتی, یہ ایک سوال ہے. کیونکہ بشیر میمن جو کہ ابھی شامل ہوئے ہیں اور استقبالیہ کمیٹی کی نواز شریف کے چیئرمین ہیں, وہ انہوں نے کل ایک بات کہی کہ ان کے بھائی جو ہیں, انہوں نے یہ بات بتائی, ان کے بھائی مسلم لیگ فنکشنل یا جی ڈی اے کا آپ کہیں ان کے عہدیدار ہیں وہ, اور ان کی وجہ سے انہوں نے ایک اشارہ دیا ہے کہ مسلم لیگ نون اس کے ساتھ, یہ جو جی ڈی اے مسلم لیگ جو جی ڈی اے, جے یو آئی اور ایم کیو ایم ہے, اس کے ساتھ مسلم لیگ نون آ سکتی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ لیڈرشپ لیول پہ ایسا کوئی فیصلہ فی الحال ان انتخابات میں ہو جائے, کیونکہ نواز شریف کوئی رسک لینا نہیں چاہ رہے اس وقت کہ ان کے خلاف الیکشن میں کوئی ایسی بڑی کمپین آ جائے کہ جس کی وجہ سے وہ ڈسٹرب ہو جائے یا جس کی وجہ سے پرابلم ہو. تو اب وہ صورتحال یہاں پر آگے بنتی ہو. دوسری جو ایک بات ہے بالکل صحیح ہے, جو یہ پشتو جو ایک حلقے ہیں وہ بھی خاصا ووٹ ہے, وہ جے یو آئی سے بھی ریلیٹ کرتا ہے, اور وہ عوامی نیشنل پارٹی کا کئی حد تک, کیونکہ شاہد سید صاحب سے ہماری ملاقات ہوتی رہتی ہے, ان کا ٹلٹ تھوڑا بہت ادھر ہے ایم کیو ایم کی طرف آیا تھا, لیکن وہ جے یو آئی اور دوسری جماعتوں کی صورت میں جاتا ہے نہیں جاتا, یا وہ انڈیپینڈنٹ لڑتے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی کا ابھی تک وہ ظاہر ہے کہ ان میں زیادہ ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں, انہوں نے اپنے پاکٹس جو ہیں وہ ہر لحاظ سے وہاں پہ آباد پشتون کمیونٹی, وہاں پر آباد پنجابی اسپیکنگ, وہاں پر آباد ہزارے وال, اور جو یہاں کی ریئل ایک جو سولنگیز, خاص خیلیز اور جو ہمارے بلوچ کمیونٹی کے لوگ ہیں, ان سے بہت اچھی انگیجمنٹ کی ہوئی ہے. اور اطلاع کے مطابق اسی وجہ سے لیاری سے اس بات کو طے کیا جا رہا ہے کہ بلاول کے بجائے آصفہ, بلاول بھٹو صاحب کے بجائے آصفہ بھٹو صاحبہ کو جو ہے, آصفہ بھٹو کو وہاں پہ انٹروڈیوس کرایا جائے اور لے کے جایا جائے. اور جو اگر آصفہ بھٹو وہاں گئی تو وہاں کی خواتین کا سینٹیمنٹ یہ ہے کہ وہ یعنی کافی ان کے وننگ ہونے کے بہت امکان. کاشف, آپ کا اس پر کیا موقف ہے کہ ایم کیو ایم کے حالات بدل چکے ہیں, اور کیا وہ پہلے والی پذیرائی اب ملے گی؟ دیکھیے شمائلہ, میں اس بات پہ کنونس ہوں کہ لیڈر جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے, لیڈر بنتا نہیں ہے. ایم کیو ایم کے جتنی اکابرین یہاں پہ موجود ہیں, یہ جتنا مرضی زور لگا لیں, ان کا اس طرح کا عوام کے اوپر, کارکنان کے اوپر انفلوئنس نہیں ہوگا جس طرح ان کے قائد جو لندن بیٹھے ان کا تھا. صحیح. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے فاروق ستار صاحب, مصطفیٰ کمال صاحب اور خالد مقبول صدیقی صاحب, یہ سارے کے ساروں کو کامران ٹسوری صاحب نے ایک ڈبے میں بند کر دیا. اب ان سب کو بند کرنے کے بعد جو سب سے زیادہ سفوکیٹ شخصیت ہوئی وہ عامر خان صاحب ہوئے. اب آپ دیکھیں نا, اب ان کی انٹرنل جو رفٹ ہے اس کو آپ ذرا غور کریں تو وہ انٹرنل رفٹ کیسے ایڈریس ہوگی. اچھا, 7 نشستوں پہ جماعت کھڑی تھی کسی دور میں, یہ سی ایم شپ ان کے پاس تھی, گورنرشپ ان کے پاس تھی, اور کراچی کا تمام حلقہ یہ جیتے تھے. اچھا, اب ایک سینیریو میں نے آپ کو سامنے رکھ دیا. دوسری بات بلدیات پہ آ جائیں تو بلدیات میں پیپلز پارٹی سنگل لارجسٹ پارٹی ہے, اس کو تسلیم کرنا چاہیے. اس کے بعد جماعت اسلامی ہے, پھر تحریک انصاف ہے. تو ایم کیو ایم تو بلدیات میں موجود نہیں. تو اگر فرض کر لیجئے آپ ان کو ڈیجیٹلی دیکھیے تو 8-8, 10-10, 20-20 یوسیاں جیت کے ہی یہاں تک پہنچے ہوں گے نا جماعت اسلامی یا پیپلز پارٹی. تو جن یوسیز میں پیپلز پارٹی, جماعت اسلامی جیتی ہوئی ہے, تحریک انصاف جیتی ہوئی ہے, وہاں سے ایم کیو ایم کیسے جیتے گی؟ ووٹ ہو سکتا ہے ان کا ہو, لیکن بہرحال وہاں پہ ان دوسری جماعتوں کا انفلوئنس ہوگا. اچھا,
अब आ जाए दूसरी तरफ जो बात इम्तियाज साहब ने की, देखिए मैं बिल्कुल कन्विंस हूँ इस बात के ऊपर कि ये पॉलिटिकली न्यू अलाइनमेंट है और JUI फे, GDA, MQM और PMLN इनका इंतखाबी अलायंस हो सकता है सिंध के लिए। जमात इस्लामी सोलो जाएगी, पीपल्स पार्टी और ANP इल्हाक से जाएंगी और उसके बाद तहरीक इंसाफ जो भी बची कुची है वो इलादा जाएगी। अब ये तमाम जमातें जो पीर पगाड़ा साहब के घर इकट्ठी हो रही हैं, इनका मुद्दा और मतमा नजर ये है कि पीपल्स पार्टी की सीटों को कट लगे ताकि नून लीग मरकज में मुस्तहकम होकर हुकूमत बना सके और पीपल्स पार्टी के साथ उसको मरकज में फार्मूला शेयर ना करना पड़े, पावर शेयरिंग ना करनी पड़े। और JUI फे तो 100% नून लीग की तरफ जाएगी, वो पीपल्स पार्टी की तरफ नहीं जाएगी। सो ये एक पॉलिटिकल सिनेरियो एग्जिस्ट कर रहा है इस टाइम आज के दिन तक। लेकिन यहाँ पे कुछ बैद नहीं है कि ये छोटी छोटी जमातों का मैंडेट जो ये तवक्को कर रहे हैं, पता लगे 11th आवर में आके जरदारी साहब ने धोबी पटका मारा और उनके हाथ कुछ नहीं आया और फिर नवाज शरीफ साहब को चल के बिलावल हाउस जाना पड़े और फिर मिलकर हुकूमत बना रहे हो। जैसे कि माजी में जब ये मुश्किल में थे तो मरियम बीबी भी बीबी शहीद की मज़ार पे गई और जिन्होंने पेट फाड़ के पैसे निकालने थे वो उनके उम्मीदवार बन गए वजीर आजम के लिए। तो सियासत में कोई चीज हतमी नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि MQM की जहां तक आपने बात की, फारूक सत्तार साहब, मुस्तफा कमाल साहब, खालिद मकबूल साहब और इनके दीगर अकाबरीन, इन सब को आप मिला लीजिए, इनका इतना करिश्मा नहीं है कि ये आवाम को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सके। बिल्कुल ठीक है, एक ब्रेक का वक्त हुआ है। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो बिजली चोरों से 14 अरब 33 करोड़ से जायद की रिकवरी की गई है, लेकिन ना तो बिजली सस्ती हो रही है ना ही लोड शेडिंग से जान छूट रही है। इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अब हम बात करेंगे, मुल्क भर में बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं, रिकवरीज भी की जा रही हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं, जुर्माने हो रहे हैं। आवाम को इसका फ़ायदा कब पहुंचेगा इम्तियाज़ साहब? हमारे हालात तो पहले जैसे ही हैं। देखिए ये बड़ा सवाल है उसमें करके। अब ज़्यादा ये है कि जब तक ये हमारी जो डिस्कोज है ना उनसे छुटकारा ना हो, जो हमारी ये पावर सप्लायर जो ये लेस्को इसको की बात नहीं कर रहा, जो हमारे IPPs हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ, जब तक उनसे छुटकारा उसको रिविज़िट करना पड़ेगा जहाँ जहाँ आपको है। अगर कोई बहुत बड़ा लॉस भी होता है तो भाई जब एक अदालती हुक्म पे आपको याद होगा रेंटल पावर प्रोजेक्ट ख़त्म कर दिया था, वो इंटरनेशनल कोर्ट में गए थे तो वहाँ पे जाके वो रिव्यू हो गया और वो सारा पाकिस्तान को पैसा भी देना पड़ा था, चूँकि वो अदालती फैसला था इसलिए कोई कुछ कह नहीं सका। लेकिन ये IPPs को जिन्होंने भी विज़िट किया है वो कहते हैं जी एग्रीमेंट ओपन करके इसके ऊपर एक हुकूमत को डिबेट करनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मती ये है कि इन IPPs में बाहर की फर्म के नाम पर हमारे पाकिस्तान के बहुत सारे लोग इसके अंदर शामिल हैं। वो सारी जो सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी की हमने कई दफ़ा बहस की जब ये सारा IPPs के मामला आ रहे थे, जो गर्दिशी कर्जों वाली बात आ रही थी, तो उसमें ये बात सामने आ रही है कि हमने जो एग्रीमेंट किए, जो अभी आप अपने इंट्रो में एक बात कर रही थी कि लोड शेडिंग हो ही नहीं चाहिए। हमारी जो रिक्वायरमेंट है उससे कहीं ज़्यादा हम बिजली खरीदते हैं, पैसे देते हैं, वो हमारे नेशनल ग्रिड में शामिल हो या ना हो। एक आता था कि तकरीबन कई 100 मेगावाट है जो इजाफी बनती है, IPPs को पैसे देने पड़ते हैं, वो बनाए या ना बनाए। तो हम उसके ऊपर क्यों नहीं बात करते? हम कहते हैं जी लोड शेडिंग इस वक्त जो सूरत हाल है IPPs की, पाकिस्तान में इंडस्ट्रियलिस्ट के आगे भी हाथ जोड़ने चाहिए हुकूमत को, वापडा को, कि भाई आप जनरेटर वगैरह मत चलाएं, हम आपको सप्लाई देंगे, आप हमें इसके पैसे दें, ताकि IPPs के जो है उनकी जो अदायगी हमें करनी पड़ती है आवाम के खजाने से वो करें। तो इम्तियाज़ साहब जो ये कार्रवाइयां चल रही है इसका फायदा देखिए, इसका फायदा जो हमसे डॉक्यूमेंट शेयर हुए हैं उसमें कि जी 10,000 लोगों को गिरफ्तार किया गया। रिकवरी कितनी हुई है? 14 अरब रुपए की हुई है। 10,000 लोग गिरफ्तार, रिकवरी हुई है 14 अरब की, और वो भी बिजली चोरी का जो मैं डिटेल पढ़ रहा था उसमें बिजली चोरी की वो शामिल नहीं है। उन्होंने जो एक पनिश होता है ना कि जी आपने चोरी की, आपको 2.5 लाख का जुर्माना, आपको जी इतने आपके ऊपर ड्यूज है। हाँ। और मेरे आपके घर का ये बिल काट लाइट काट जाते हैं, 1 महीने आप नहीं दे, इनके ऊपर 60 करोड़ रुपए, 50 करोड़ रुपए, 20 करोड़ रुपए कैसे हो गए? ये इनसे पूछे। इसका सबसे यही हल बताया जा रहा है कि IPPs का जो आपका एग्रीमेंट है वो आपके जो नेशनल लॉ है, इंटरनेशनल लॉ के अगेंस्ट है, उसको रिविजिट किया जाना चाहिए। ठीक है। काशिफ, आपके पास कोई ऐसा आइडिया है कि किस तरह से लोड शेडिंग से जान छूट सकती है और आवाम को कैसे फायदा पहुंचेगा ये जो कार्रवाइयां की जा रही हैं?
देखिए शुमाइला, ये तो मेरी तरफ से आप खुशखबरी सुन लें कि आगे सर्दियां आ रही हैं और इंशाल्लाह लोड शेडिंग नहीं होगी, इल्ला ये कि कोई बहुत ज्यादा सर्दी हो और ब्रेक डाउन हो। बहुत ज्यादा होती है लोड शेडिंग हम सर्दियों में। मैं आपको बताऊं, सर्दियों में वो बिजली की तारों की वजह से कोई सख्त सर्दी की वजह से ब्रेक डाउन होने की वजह से हो तो हो, अदरवाइज लोड शेडिंग का तुक बनता नहीं है, काशिफ क्योंकि ना तो मजाक एसी कर चल रहे रहा हैं, है ना कोई मजाक और कर रहे मामला हैं है। क्या? नहीं तो बंदे ने वैसे ही कंबल में रहना है, उसको जरूरत ही नहीं होगी। काशिफ ये सही बताएं। ये देखिए ना, अब मसला ये है कि मैं तो कह रहा हूं कि अभी इस्लामाबाद में इन्होंने तजर्बा किया है डिजिटल स्मार्ट मीटर का। मैं तो कहता हूँ बेहतरीन हल है कि आप डिजिटल मीटर इंट्रोड्यूस करवाइए और वो रिचार्जेबल मीटर हो, जिसमें जितनी बिजली इस्तेमाल करनी है वो जाए मार्केट से कार्ड खरीदे, उसमें फीड करे, बिजली इस्तेमाल करे, खत्म हो गया, कहानी खत्म। तो आपकी जो है वो कास्ट बच जाएगी। असल इशू ये नहीं है, गरीब आदमी तो बेचारा उधार उठा के सूद पे पैसा लेके किस्तें करा के किसी को मिन्नत तरला करके अपने बिल पेश कर देता है। मसला उन ताकतवर लोगों का है कि जिनको ना मीटर कटते हैं, जिनके ना बकाया जा की बात होती है, जिनको ना एक साथ की जरूरत है, सिर्फ उनको ये पता कि इसके बड़े ताल्लुकात हैं, इसकी तरफ हमने नहीं जाना, जाना भी है तो रिक्वेस्ट करनी है। मसला उन लोगों का है जिन्होंने वापडा के या केएससी के या मुख्तलिफ कॉरपोरेशन के जो स्टाफ है उनसे उन्होंने मामला तय किए हुए हैं, कुंडा लगाया हुआ है, बिजली चोरी कर रहे हैं। अब मसला उन लोगों का है जो बिजली चोरी में मुलविस है, जो बिल देने को तैयार नहीं है। जब तक ये देखें, ये 14 अरब की रिकवरी समझे या 100 लोग हैं या 10,000 लोग हैं जिन्होंने चोरी की, सबको मान लीजिए, मेरा सिर्फ एक ही मुद्दा है, आपने किसी बड़े का चेहरा देखा कि जिसके ऊपर बिजली चोरी का मुकदमा हुआ हो? क्या किसी को ऐसे को आप सामने लेके आए कि जिसने करोड़ों रुपए का नादहिंदा था और उसको अब उन्होंने गिरफ्तार किया और उससे रिकवरी करवा रहे हैं? नहीं। मसला यहाँ पे यह है कि इखलाकी तौर पे हम इतने पस्त हो चुके हैं कि हम अपनी जिम्मेदारियां समझने को तैयार नहीं। हम अपने गलत इकदाम का दिफा करते हैं, उसकी प्रोटेक्शन लेते हैं, उसका शेल्टर लेते हैं। जब तक आप लोगों के अंदर डिटरनेस नहीं कायम करेंगे, आप लोगों को नहीं बताएंगे कि चोरी करने के कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, आप लोगों को ये नहीं बताएंगे कि इस तरह के मसाइल से आपका हमसाया तंग हो रहा है, उस वक्त तक लोग जो है इस रविश से बाहर नहीं निकलेंगे। आबादी बढ़ गई, मसाइल बढ़ गए और हमारा मसला यह कि महंगाई अरूज पे है, तेल अरूज पे है। आप सोचे कि जुल्म खुदा का कि यहाँ पे 70-80 रुपए पे यूनिट पहुंच गया, इंडस्ट्री कैसे चलेगी, गरीब आदमी कैसे पंखा चलाएगा, वो कमाएगा क्या और बिल कैसे भरेगा? हमने ये वो पॉलिसीज हैं जिनके बारे में जब मैं तनकीद करता हूं तो मेरे भाई कहते हैं कि आप पॉलिटिकल लोगों पे तनकीद करते हैं। मैं इसलिए कहता हूं कि पॉलिटिकल लोगों के नीचे ब्यूरोक्रेट काम करते हैं। जी काशिफ, क्या पॉलिटिकल लोगों ने ब्यूरोक्रेटों को नकेल डाली? नहीं डाली। अब देखें इस हद तक गरीब पहुंच गया कि अब हम ये तो कह रहे हैं कि बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई, बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई कब नहीं हुई? क्या ये कार्रवाई मुस्तकिल मिजाजी से जारी रहेगी? क्या इसका कॉन्सिक्वेंसेज उन लोगों को भी पनिशमेंट देंगे जो इसके सहूलतकार थे, जो वापडा के एम्प्लॉय थे या केएससी के या किसी भी कॉर्पोरेशन के? जी काशिफ, सिर्फ आपने उठा के और 4 लोगों को 10 लोगों को टांग दिया, बात कर ली और कहा जी बड़ा क्रैकडाउन हो गया। भाई आप लोगों को नौकरियों से फारग करें जो चोरी करवा रहे हैं बिजली। आप देखें कैसे निजाम ठीक है। इस पर जरा हम मुनव्वर साहब से बात करते हैं। मुनव्वर साहब, क्या किसी बड़े पर भी हाथ डाला है या ये जो 10,000 गिरफ्तारियां हुई हैं ये सिर्फ आम आवाम में से ही हैं? ये मैं अपने भाई को अपडेट करना चाहूंगा। पीपल्स पार्टी के एक बड़े लीडर है अजीजुर रहमान चल, इनके ऊपर 60 करोड़ से जायद की बिजली चोरी का इल्जाम था और इनके खिलाफ FIR हुई है। आज ही एक मुस्लिम लीग नून की MP है, वो डायरेक्ट बिजली चोरी कर रही थी तो उनके खिलाफ FIR हुई, मौके से भाग गई। 2-3 दिन पहले यहाँ पे कसूर में PTI के साबिक उम्मीदवार थे MPA के और MNAs के, उनके घरों में छापे पड़े और वहां से बिजली चोरी पकड़ी गई। डायरेक्ट कुंडे लगा के वो बिजली ले रहे थे। पीर खानों पे छापे पड़े हैं, मज़ारात पे छापे पड़े और वहां पे पीर साहब जो है वो बिजली चोरी करते हुए पकड़े गए। फिर 2 दिन बाद उनके भतीजे, वो भी पीर साहब है, वो भी पकड़े गए। तो यहाँ पे पंजाब में और खास करके लेस्को में वो ना किसी की शक्ल देखी है ना किसी का ओहदा देखा। यहाँ पे बिला इम्तियाज बिजली चोरी के खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है और ये एक यहाँ पे लाहौर के जो कैंट के मजाफात में आते हैं, एक पूरे का पूरा गांव वो बिजली के मीटर के बगैर बिजली इस्तेमाल कर रहा था। किसी एक घर में भी बिजली का मीटर नहीं था।
تو وابڈا والوں نے وہاں سے ٹرانسفارمر ہی اکھاڑ لیا. میں نے کہا ہم یہاں سے بجلی کی سپلائی نہیں دیں گے جب تک یہ پورا گاؤں اب یہ بجلی کے میٹر نہیں لگواتا. تو اس طرح کا معاملہ ہے ٹھیک ہے. پنجاب میں. اور لیسکو نے تو بالکل بلا امتیاز کارروائیاں کی ہیں اور کوئی 4 کروڑ کے قریب کی ریکوری کی ہے انہوں نے. باقی ٹوٹل جو ابھی تک میرے پاس اطلاعات ہے کوئی 16-17 کروڑ ارب روپے کی 16-17 ارب روپے کی ریکوریز ہو چکی ہیں. تو جو والا معاملہ تھا نا کہ 15 ارب روپے کا ڈیفیسٹ تھا جو آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل چل رہی تھی کہ بجلی سستی کرنے کے لیے 15 ارب روپے کا بتائے کہ یہ شارٹ فال کہاں سے پورا ہوگا. تو یہ وابڈا کے جو ڈسکوز ہیں انہوں نے 17 ارب روپے سے زائد کی ریکوری کر کے بتا دی ہے. تو اب حکومت کو تھوڑا سا خیال کر لینا چاہیے. عوام کا بجلی بہت مہنگی ہو چکی ہے, لوگوں کی قوت خرید سے باہر چیزیں جا رہی ہیں. اگر یہ اسی طرح کریں گے تو یا پھر وہ لالٹین والا دور واپس آئے گا, موم بتی اور لالٹین چلا کرے گی, یا پھر یہ بجلی چوری کے واقعات وہ دیدہ دلیری کے ساتھ بڑھے گے کہ بھی ایک گھر کے ایک فرد نے ایف آئی آر کروا لی اور باقی گھر بجلی چوری میں لگا رہے گا. تو یہ والے معاملات ہیں. یہاں پہ اب جب تک آپ لوگوں کو یہ کموڈیٹیز جو ہے وہ سستی نہیں کریں گے, لوگوں کا جینا آسان نہیں کریں گے, وہ یہ مسائل بڑھیں گے, بجلی چوری بھی بڑھے گی. یہاں پہ صرف ابھی بڑی مچھلیوں کو ہاتھ ڈالا تو 17 ارب روپے کی ریکوری ہوگی. غریب آدمی جس کے گھر میں ایک پنکھا, ایک ٹی وی چینل اور ایک ٹی وی سیٹ پڑا ہوا, یہ بلب ہے 2-4, وہ کتنی بجلی چوری کر لے گا. لیکن یہاں پہ اچھی بات یہ ہے کہ محمود و ایاز کو انہوں نے ایک کیا لیسکو نے اپنے چاروں اضلاع میں, اور اچھی خاصی رقم جو 4 ارب روپے سے زائد کی ریکوری کی ہے. اگر یہی فارمولہ کے پی میں بھی لگ جائے, یہی فارمولہ بلوچستان میں بھی لگے, سندھ میں بھی لگے, تو یقینی طور پہ مجھے اس میں کوئی گمان نہیں ہے 25-30 ارب روپے سے زائد کی ریکوریاں ہو سکتی ہے اور عوام کو سستی بجلی دی جا سکتی ہے اگر حکومت کی منشا ہو تو. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. میں آپ تینوں کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی, اور بات بالکل ٹھیک ہے, بجلی چور عناصر کے خلاف جس طرح سے بلا امتیاز کارروائیاں جاری ہیں, اب اس کا فائدہ عوام کو ضرور پہنچنا چاہیے. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.